खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और फ़तेहमंद नाम में आप सबों की सलामती हो। शुक्रगुज़ार हूँ बिशप तारक जॉन का, उनकी पूरी टीम का और जोशुआ टीवी के तमाम मेंबरान और उनकी टीम का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। मैं पास्टर जावेद, मैं यूनाइटेड मिशन ऑफ गॉड चर्च मिनिस्ट्री से मेरा ताल्लुक़ है और पिछले 4 से 5 साल से खिदमत में हूँ। ये खुदावंद की शुक्रगुज़ारी है। आज जो मैं मैसेज देने को हूँ, क्रिश्चियन फैमिली लाइफ, मसीही ख़ानदानी ज़िंदगी। आज हम सीखेंगे कि क्रिश्चियन फैमिली लाइफ क्या है, हमें किस तरह क्रिश्चियन लाइफ में रहना है और उसमें रह कर के अपने आप को मुख्तलिफ लोगों की खिदमत करना और उनकी बातों को देखना और लोगों को सिखाना है। आइए हम एक ही हवाला देखेंगे। अय्यूब की किताब, उसका पहला बाब, उसकी पहली चंद आयात मुक़द्दसा मैं अपनी और आप सबों की रहनुमाई के लिए पढ़ूंगा। औस की सरजमीन में अय्यूब नाम एक शख्स था। वो शख्स कामिल और रास्तबाज था और खुदा से डरता और बदी से दूर रहता था। उसके यहाँ 7 बेटे और 3 बेटियां पैदा हुईं। उसके पास 7,000 भेड़ें और 3,000 ऊँट और 500 जोड़ी बैल और 500 गधियाँ और बहुत से नौकर चाकर थे। ऐसा कि अहले मशरक़ में वो सबसे बड़ा आदमी था। उसके बेटे एक दूसरे के घर जाया करते थे और हर एक अपने दिन पर ज़ियाफ़त करता था और अपने साथ खाने पीने को अपनी तीनों बहनों को बुलवा भेजते थे। और जब उनकी ज़ियाफ़त के दिन पूरे हो जाते तो अय्यूब उन्हें बुलवा कर पाक करता और सुबह को सवेरे उठकर उन सबों के शुमार के मुवाफ़िक सोख्तनी कुर्बानियाँ चढ़ाता था, क्योंकि अय्यूब कहता था कि शायद मेरे बेटों ने कुछ खता की हो और अपने दिल में खुदा की तकफ़ीर की हो। अय्यूब हमेशा ऐसा ही किया करता था। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आज का जो हमारा टॉपिक है, क्रिश्चियन फैमिली लाइफ, मसीही ख़ानदानी ज़िंदगी। इंसानी ज़िंदगी का आगाज़ ही कुछ अच्छा नहीं हुआ। पहला ख़ानदान, पहली फैमिली से गुनाह हो जाता है। मैं आदम और हवा की बात कर रहा हूँ। जब रूह ज़मीन पर खुदा ने पहले इंसान को भेजा और उसके साथ उसका जोड़ा बनाया, तो वहाँ पर उनसे बागे अदन में गुनाह हो जाता है, खता हो जाती है और पहली फैमिली जो है गुनाह कर जाती है। और खुदावंद, क्योंकि प्यार का खुदा है, मोहब्बत का खुदा है, रिलेशन का खुदा है, उन्हें बड़े प्यार से खुदा ने बनाया था। जब आदम को बनाया, उसके नथनों में ज़िंदगी का दम फूंका तो आदम जीती जान हुआ और उसकी पसलियों में से पसली निकाली और हवा को बनाया और इस तरह ये जोड़ा मर्ज वजूद में आए, बना। तो पहले जोड़े से खता हो जाती है, उसके बाद जब उनके बेटे होते हैं तो उनसे भी खता हो जाती है। आदम और हवा को खुदा बागे अदन से निकाल देता है। इसी तरह उनके बेटों को भी गुनाह में जब पड़ जाते हैं तो खुदा उन पर भी नाराज़ होता है। आज हम जो देखने जा रहे हैं रूह ज़मीन पर, जो बाइबल की रूह में और खुदावंद जो कहता है कामिल इंसान है, अय्यूब के बारे में जो अभी हमने हवाला पढ़ा है, अय्यूब को कामिल इंसान कहा गया है। अय्यूब का ख़ानदान एक बड़ा ईमानदार, खुदा के साथ चलने वाला, और अय्यूब खुद भी हर वक्त खुदा को पुकारने वाला है।
اور دیکھنے کی بات یہ ہے کہ ایک وقت ایسا آتا ہے کہ خدا ابلیس سے پوچھتا ہے کہ روح زمین پر تو چلتا پھرتا گھومتا ہے، تو نے میرے بندہ پر کبھی نگاہ کی؟ اس نے کہا ہاں میں نے نگاہ کی۔ تو اس نے کہا تو نے تو اس کے چوگرد باڑ لگائی ہوئی ہے، تو اگر تو اب اس باڑ کو ہٹائے تو پھر ایسا ممکن ہو سکتا ہے کہ وہ تجھے نہ پکارے، تیرے خلاف ہو جائے، یا اس سے بھی گناہ ہونا شروع ہو جائے۔ اس نے کہا کہ ایسا اگر ہے تو میں تجھے آزادی دیتا ہوں، صرف تو ایوب کو کچھ نہ کرنا، باقی اس کے جسم میں جو بھی کچھ کر سکتا ہے کرنا، اور اس کے جو بھی ہے اس کے اس ٹائم پاس روپیہ پیسہ ہے، اس کے پاس جانور ہیں، اس کے پاس جو کچھ بھی ہے، بیٹے بیٹیاں ہیں، تو ان کے ساتھ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اور ایسا ہوا کہ ایوب کے بیٹے بیٹیاں، اس کے جانور، اس کا جو کچھ بھی تھا، روپیہ پیسہ، سب کچھ ختم ہو گیا۔ اگر اس کے بارے میں دیکھا جائے تو ایوب اپنے بچوں کے لیے جب وہ دعائیں کرتا تھا، ان کے گھروں میں جا کر ہر روز دعائیں بھی کرتا اور سوختنی قربانی بھی چڑھاتا تھا، اور ہر روز خداوند کا شکریہ ادا کرتا تھا، اور خداوند سے کہتا کہ شاید ان سے کوئی غلطی ہو گئی ہے تو خداوند معاف کرنا، اور خداوند اسے معاف کر دیتا تھا کیونکہ وہ خداوند کے ساتھ چلتا تھا۔ لیکن جب اس پر ساری مصیبتیں آئیں، پرابلم میں سے وہ گزرا، اور وہ اور مضبوط ہوتا چلا گیا، یہاں تک کہ اس کے پاس کچھ بھی نہ، وہ بالکل خالی ہو گیا۔ بیٹے بیٹیاں وفات پا جاتے ہیں، جانور مر جاتے ہیں، یہاں تک کہ اس کی بیوی جو تھی وہ بھی کہتی ہے کہ تو کس کی اب بھی پرستش کرتا ہے، کس کے سامنے دعائیں کرتا ہے، وہ کون سا خدا ہے جس نے تیرا سب کچھ چھین لیا؟ اور خدا نے اس کے ساتھ وعدے جو کیے تھے ان میں خدا بھی مضبوط تھا۔ اس نے کہا، اور وہ آج بھی ہم سب کہتے ہیں کہ اسی نے لیا، اسی نے دیا، اسی کا نام مبارک ہو، یہ وہ کہتا اور خداوند کے سامنے سجدہ ریز ہوتا۔ اور ایک وقت آیا کہ اس خاندان کو، اس جوڑے کو خدا نے دوبارہ بحال کیا، خالی بحال نہیں کیا، ڈبل بلیسنگ اس کو دی، ہر چیز بیٹے بیٹیاں عطا کیے اور دنیا کی ہر چیز ڈبل کر دی۔ آج ہمیں بھی اگر ہم جو چاہتے ہیں، جو کرنا چاہتے ہیں، اگر ایوب کی طرح کریں، ہم جو خداوند میں جڑے ہیں اگر اس کی طرف نگاہ کریں تو آج ہمیں بھی خدا اسی طرح بلیسنگ دے سکتا ہے۔ خاندان کی میں بات کرتا ہوں، بائبل مقدس کے مطابق ایک خاندان کیا ہے؟ شوہر اور بیوی ایک مل کر ایک خاندان ہے، یہ ایک پورا گھرانہ ہوتا ہے، اور اولاد ایک برکت ہے، اور پھر بچے اور ماں اور باپ خاندان کا حصہ بن جاتے ہیں۔ والدین اور اولاد مل کر ایک خاندان ہے۔ پیدائش 45 اس کی 18 ورس ہے۔ والدین اور ان کے جیون ساتھی ایک خاندان کا حصہ ہے۔ پیدائش چیپٹر 7 پہلی ورس ہے۔ بیٹے اور بہو بھی مل کر ایک خاندان ہے۔ خدا خاندان کا اعلیٰ ترین سربراہ ہے۔ افسیوں 3 باب اس کی 14-15 میں ہے، کیونکہ جب خداوند نے یہ سکھایا تو کہا، آئے ہمارے باپ
تو जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही है। रूह ज़मीन पर होते हुए आज हम सरबरा भी हैं, जो खामद है उसको सरबरा का नाम दिया जाता है, लेकिन खुदावंद में रहते हुए हम जो जोड़ा बना हुआ है वो सब बराबर हैं, दोनों मियाँ बीवी बराबर हैं। जब हम खुदा के ख़ानदान में आ जाते हैं तो खुदावंद हमारा तो बाप है ही, हमारे बच्चों का भी बाप है, हमारे माँ बाप का भी बाप है। इस हवाले से जो हमारा खुदावंद है वो हम सबों का सुपर हेड है, हमारा सबसे आला बाप है और हमें उसके ताबे रहना है। अगर हम बात करते हैं बाप की, जो हमारे जिस्मानी बाप हैं, जब रूह ज़मीन से रुखसत हो जाते हैं, सब अगर बात मैं करता हूँ सरबरा की, तो बाप के दुनिया से रुखसत हो जाने के बाद माँ जो है हेड बन जाती है, सरबरा बन जाती है। तो इस लिहाज से ना सिर्फ हमें बाप की रिस्पेक्ट बल्कि उसी तरह माँ की भी रिस्पेक्ट करनी है। वो दोनों एक तन हैं। एलिया नबी के ज़माने में एक बेवा और एक उसका बेटा है, और वो लकड़ियाँ चुन रही थी। वो औरत भी एक ख़ानदान गिनी जाती थी। वो भी खुद फैसले लेती और वो एलिया को बताती है उसके पास एक रोटी आटा और थोड़ा सा तेल है। माँ भी सरबरा के तौर पर काम करती है। वो बड़ी दलेरी से ख़ानदान को हेड कर रही होती है, और एलिया एक ख़ानदान को बरकत देते हैं। जब आप अपने बेटे की शादी कर रहे होते हैं या करते हैं तो वो भी एक सेपरेट ख़ानदान बन जाता है। आज हमें अपने बच्चों को भी थोड़ी सी उस तरह से आज़ादी नहीं, लेकिन आज़ादी होनी चाहिए कि वो भी अपने ख़ानदान को अच्छे तरीके से जो वो करना चाहते हैं वो करें। अपने बेटे बेटियों को अच्छे से स्कूल भेजें, अच्छे से अच्छे वो जो भी काम करना चाहते हैं वो करें, तो फिर इस ख़ानदान में तरक्की आएगी और ख़ानदान और ज़्यादा मजबूत होगा। ख़ानदान का तहफ़्फ़ुज़ और कफ़ालत सरबराह की ज़िम्मेदारी है। पैदाइश चैप्टर 32 7 से 8 वर्स है। ख़ानदान का तहफ़्फ़ुज़ और कफ़ालत सरबराह की ज़िम्मेदारी, ये बहुत बड़ा सवाल भी है, पॉइंट भी है कि जो सरबराह है उसके सर पे बहुत सारी ज़िम्मेदारियां आ जाती हैं। उसको रुपया पैसा भी कमाना है और अपने बच्चों की शादियों के बारे में भी सोचना है और भी बहुत सारी ज़िम्मेदारियां। तो जब एक जोड़ा खामद फौत हो जाता है और बीवी सरबराह बन जाती है तो उसके लिए और ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। इसलिए अगर एक मजबूत ख़ानदान, पावरफुल ख़ानदान हो जाए तो फिर जब इन क्राइसिस से गुजरेंगे तो भी मेरा नहीं ख्याल कि किसी प्रॉब्लम में वो पड़ेंगे। गो औरत ही सरबराह क्यों ना हो, क्योंकि हमारा जो हेड है, सुपर हेड है, खुदावंद यीशु मसीह नासरी, वो हमें संभाले रखेगा और हमारी ज़रूरतों को भी पूरा करेगा। आगे मैं एक पॉइंट देखता हूँ, सरबराह को फैसले करने का इख्तियार है। फैमिली का सरबराह जो होता है उसके इख्तियार में होता है कि वो फैसले भी खुद ले। चाहे बेटी की शादी करनी है, बेटे की शादी करनी है, तो वो खुद फैसला करे। ऐसा ना हो कि बेटा हो या बेटी हो वो अपनी मर्जी से शादी करे। डिसीजन सिर्फ बाप का और माँ का होना चाहिए,
جو بھی ڈسیزن ماں اور باپ کا ہوگا اس میں خدا بھی شامل حال ہوگا اور خداوند برکت بھی دے گا۔ اگر میں دیکھتا ہوں ابراہیم کی زندگی کے بارے میں، جب وہ خداوند اس کو کہتے ہیں کہ تو میرے ساتھ چل، اور اس کا پورا خاندان تھا، ان کی نگاہ اپنے پورے خاندان پہ تھی، اور خدا نے اس کے ساتھ جو ہی وہ خداوند کے ساتھ چلتا ہے تو وعدے بھی کر رکھے تھے، برکات کے وعدے، اور وہ برکات بہت ساری تھیں کیونکہ ان کے پاس اولاد بھی نہیں تھی، اور خدا نے اولاد کی برکت کا بھی وعدہ کر دیا، اور خدا نے اس جوڑے کو نہ صرف روح زمین پر بہت کامیاب کیا بلکہ ابراہیم کو ایمانداروں کا باپ بھی بنایا، اور آج ہم سب روح زمین پر جو جوڑے بنتے ہیں ابراہیم کی اولاد میں سے ہیں۔ گو ہم سبوں کا سپر ہیڈ خداوند یسوع مسیح ناصری ہے، تو ہمیں ہر وقت ان نبیوں کو، ان پیغمبروں کو اور ان لوگوں پر نظر کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم ان کے نقش قدم پر چلیں، تاکہ ہمارے بیٹے بیٹیاں بھی جو روح زمین پر ہوں وہ خداوند کی مرضی سے چلیں، نہ کہ اپنی مرضی سے۔ جب بھی ہم شادیاں کرتے ہیں، ہر چیز کرتے ہیں، ڈولکیاں رکھتے ہیں، مہندی ہوتی ہے، اور بعض دفعہ ہم خداوند کو بھول ہی جاتے ہیں۔ یاد رکھیے خداوند ہی ہے جو جوڑے بناتا ہے، جو خداوند کے جوڑے بنے ہوئے ہیں وہ کبھی بھی ناکام نہیں ہوتے۔ ایمانداروں کی اولاد بھی راست باز گنی جائے گی۔ آج ہمارے اگر بچے راست باز ہوں گے تو ان کی اولاد بھی راست باز ہوگی، کیونکہ خداوند کے کلام میں لکھا ہے اگر تو ایمان لائے تو تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا۔ تو ہمیں خداوند کی مرضی کے مطابق چلنا ہے۔ آخری پوائنٹ لیتا ہوں، ایمان اور اس کے جو فوائد ہیں۔ سربراہ کو اپنی ذمہ داری میں لینا ہے، اپنے بچوں کو دیکھنا ہے کہ کیا وہ ایمانداری سے چل رہے ہیں، کیا جو میں جوڑا جوڑنے جا رہا ہوں کیا اس میں خداوند کی مرضی شامل ہے، کیا وہ کلام پڑھتے ہیں، بیٹا ہے یا بیٹی ہے۔ اور جب بہو گھر میں آ جاتی ہے تو سمجھ لیں وہ آپ کی بیٹی ہے، جو آپ کے گھر میں بیٹیاں ہیں وہ تو آپ نے آگے بھیج دینی ہے۔ آپ کا جوڑا وہ ہے بیٹا اور بیٹی جو آپ کے گھر میں ہے۔ یاد رکھیے خداوند آپ کو تب ہی برکت دے گا جو آپ کے جوڑے زمین پر بنتے ہیں وہ خداوند کی مرضی سے بنے۔ مسیحی خاندانی زندگی ایک بہت بڑا ٹاپک ہے، بہت بڑا ویژن ہے، لیکن ہمیں خدا کے ساتھ چلنا ہے۔ اگر آج ہم خداوند کے ساتھ چلیں گے تو خداوند ہمیں برکت دے گا، نہیں تو روح زمین پر بہت سارے ایسے بھی جوڑے ہیں جو بنتے ہیں اور ختم ہو جاتے ہیں، اس کے بعد کوئی کچھ بھی کر لے وہ جوڑے جڑتے نہیں ہیں، اگر جڑ بھی جائیں تو وہ ناکام ہو جاتے ہیں۔ خداوند مجھے اور آپ کو بہت زیادہ برکت دے، مسیح خداوند کے وسیلہ سے، آمین۔